अस्सलाम वालेकुम। NDTV का होस्ट हकीम नियाज़ अहमद ड्याल आपकी खिदमत में हाज़िर है। हमारे ऐसे बच्चे, हमारी बच्चियाँ जो अपना कद छोटा होने की वजह से बहुत परेशान हैं। फ़ी ज़माना जो हमारे रस्म व रिवाज चल रहे हैं, जो माशरती तकाज़े चल रहे हैं, समाजी जो ज़रूरियात हैं, उनके तहत अगर देखा जाए तो छोटा कद जो है वो किसी हद तक इंसान को नफ्सियाती तौर पे भी और समाजी लिहाज से भी कुछ थोड़ा सा पीछे ले जाता है। हमारी बच्चियां हैं, हमारी बहनें, हमारी बेटियां जिनके कद छोटे रह जाते हैं और अक्सर कद छोटे रह जाने की वजह से मुनासिब रिश्ते नहीं आ पाते, और अगर कहीं शादी हो भी जाती है तो ससुराल वाले अक्सर छोटा कद होने के ताने देते हैं। ऐसे नाज़रीन जो हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहले तो हमने ये देखना है कि कद छोटा क्यों रहता है। आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि सिर्फ हम बच्चियों के बारे में बात करें और इंशाल्लाह अगली वीडियो में जो हम वो नौजवान लड़कों के बारे में बात करेंगे। लड़कियों में जो सबसे बड़ी वजह कद छोटा रहने की वजह है वो हार्मोन्स की ख़राबी है। जो निस्वानी हार्मोन्स होते हैं, जब उनमें तवाज़न बिगड़ जाता है, उनकी अफजाइश में कमी या ज़्यादती हो जाती है, तो उससे जो है भी जो कद जो है वो छोटा रह जाने का एहतमाल होता है। इसी तरह थायराइड जो गुदूद है उसमें ख़राबी आ जाने से भी इंसानी कद जो है छोटा रह जाता है। बहुत का बच्चों में ग़िज़ाई किल्लत की वजह से, ऐसे बच्चे जिनको बचपन में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, सेलेनियम और विटामिन के जैसे जो ज़रूरी और बुनियादी जो अज्जा हैं उनकी जो मिक़दार वो पूरी नहीं मिलती, प्रोटीन्स हैं, इसी तरह बहुत सारे अज्जा जो हैं जो हमारे जिस्म के लिए ज़रूरी हैं, जब वो ग़िज़ा में पूरी तरह शामिल नहीं हो पाते तो बच्चों की जो हड्डियों की ग्रोथ है, जो अफजाइश है, उनमें कमी रह जाती है। लेकिन अगर हम सिर्फ बच्चियों के हवाले से बात करें तो आजकल हो ये रहा है कि वो सने बुलूगत जो आम तौर पे 15-16 साल के बाद आता था, अब मुशाहिदे में ये आ रहा है कि बच्चियां जो हैं वो 12-13 साल की उम्र में ही सने बुलूगत को पहुंच जाती हैं। उस बुलूगत का नुकसान क्या होता है? उसका नुकसान ये होता है कि अल्लाह ताला ने जो ख़वातीन में एक मंथली साइकिल रखा है, उस वजह से जिस्म से ब्लीडिंग की सूरत में बहुत सारी ग़िज़ाई अज्जा या वो तमाम चीज़ें जिनको जिस्म के अंदर रहना चाहिए वो खारिज हो जाती हैं, और नतीजे में क्या होता है, जितने के बच्चे खुराक ले रहे होते हैं वो हर महीने उनका अखराज हो जाता है और जिस्म की ग्रोथ जो है, जिस्म की जो नशो नुमा है वो वहीं की वहीं रह जाती है। 12-13 साल की उम्र तक जो बच्ची जितने फुट की रह गई, वो 4 फुट उसका कद है, उसका 5 है, उसका 3 है, 3.5 है, वो उसका कद वहीं का वहीं रुक जाता है। तो ऐसे में वालिदैन को इस तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है कि वालिदैन अपने बच्चों की तरबियत जो है वो नफ्सियाती तौर पे, ज़हनी तौर पे, समाजी तौर पे इस अंदाज में करें कि बच्चे जो हैं वो माहौल से मुतासर ना हों। और ये जो हमारे यहाँ मुख्तलिफ़ किस्म की जो वीडियोज़ जो हैं, जो तस्वीर हैं, और इसके अलावा ये जो ड्रामे, ये फ़िल्में और ये जो अफसाने, कहानियाँ, क्योंकि इन चीज़ों का सबका ताल्लुक़ आपके नफ्सियात से है, तो नफ्सियाती तौर पे जब हम मुतासर होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं इनके रद्द अमल में जो हम पे मुसल्लत हो जाती हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ी वजह वो ये जो आजकल मसनूई दूध है, हमारी जो खुराक में आर्टिफिशियल चीज़ें आ रही हैं ना, इनमें जो अज़ा पाए जाते हैं उनसे भी बच्चे जो हैं वो कबल अज़ वक्त जो है वो सने बलूगत को पहुंच रहे हैं। और ख़ासकर ये जो गवाले दूध लाते हैं, भैंसों को जो दूध ज़्यादा लेने के लिए जो इंजेक्शन लगाया जाता है, उस वजह से भी बच्चियों में सने बलूगत का बहुत जल्द आना जो है वो साबित हो रहा है। इससे बचा कैसे जाए? इससे बचने के लिए सबसे बेहतरीन तरीका तो ये है कि बच्चों की जो है ग़िज़ा उसे मुतवाज़न रखा जाए, उसे कुदरती और मिलावट से पाक रखा जाए। इसके लिए बच्चे की पैदाइश से बच्चे को दूध जो है
کم از کم 2 سال تک بچے کو اس کی ماں کا دودھ پلانا ضروری ہوتا ہے۔ ماں کے دودھ میں اللہ تعالیٰ نے ہر وہ قدرتی جز، عنصر یا ایلیمنٹ رکھ دیا ہے جس سے بچے کی جسم کی نشو و نما ہونی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جب بچہ کھانے پینے کے سٹیج میں آتا ہے تو اس کو جیسے کیلا ہے، آلو ہے، شکر قندی ہے، گوشت ہے، چاول ہیں، کھجور ہے، بادام ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جن میں وہ تمام عناصر پائے جاتے ہیں جو ہماری ہڈیوں کی بڑھوتری کے لیے، ہمارے جسم کی نشو و نما کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ تو جب بچے اپنے شوق سے، اپنی دلچسپی سے، اپنی پسند اور ناپسند سے، اپنے انتخاب سے اپنی غذا کا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں تو ان بچوں کو اس طرف راغب کرنا چاہیے کہ قدرتی غذائیں، کچی سبزیاں جو ہیں، ہمارے پھل جو ہیں، جتنے بھی موسمی پھل ہیں، ان کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جانا چاہیے۔ سافٹ ڈرنک سے بجائے فریش جوسز جو ہیں ان کا استعمال کروایا جانا چاہیے۔ کھانے میں سبزیوں کو بطور سلاد رکھا جانا چاہیے، دہی کا استعمال کروایا جانا چاہیے۔ اور جب بچوں کی عمر 10-11 سال ہوتی ہے تو ان بچوں کی غذا میں تھوڑا سا زیادہ جو ہے اضافہ کر دیا جانا چاہیے۔ بچوں کو دودھ لازمی دیا جائے، بچوں کو گوشت لازمی دیا جائے، اسی طرح دہی کا استعمال کروایا جائے، اور بادام ہیں، کھجوریں ہیں، کیلے کا ملک شیک ہے، آلو ہے، شکر قندی ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جن میں کیلشیم، میگنیشیم، آئرن، سیلینیم، پروٹین وغیرہ زیادہ پایا جاتا ہے، اور یہی وہ اجزاء ہیں جو ہمارے جسم کی بڑھوتری کے لیے، ہماری ہڈیوں کی نشو و نما کے لیے ضروری ہیں۔ دیکھیں، ہمارے ہاں اکثر میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ جی آپ جوتا پہن لیں قد بڑا ہو جائے گا، آپ جناب یہ چیز پہن لیں قد بڑا ہو جائے گا، آپ لٹکنے والی ورزش کر لیں آپ کا قد بڑا ہو جائے گا۔ میرے بھائی، یہ ساری چیزیں خیالی پلاؤ ہیں، دل کو خوش کرنے کے لیے ٹھیک ہیں، مصروفیت کے لیے بھی ٹھیک ہے، لیکن آپ کے جسم کی جو نشو و نما ہے، آپ کے جسم کی جو بڑھوتری ہے، اس کا تعلق آپ کی غذا سے ہے اور آپ کے جین سے ہے۔ اگر ماں باپ کا قد چھوٹا ہے تو لا محالہ بچے کا بھی قد چھوٹا رہے گا، اور اگر غذا جتنی ضرورت ہے جسم کو اگر وہ نہیں دی جائے گی تو لا محالہ جسم کی وہ بڑھوتری یا نشو و نما نہیں ہو پائے گی۔ جو ہمارے بس میں ہے ہمیں وہ کرنا چاہیے، اور وہ یہی ہے کہ ہمیں متوازن، ملاوٹ سے پاک اور قدرتی غذا کے جسم کی جتنی ضرورت ہے اس کا استعمال کروانا چاہیے۔ بچوں کو جو ہے ان کو اچھی سے اچھی غذا دی جانی چاہیے، ان کو اچھا سے اچھا ماحول دیا جانا چاہیے، بچوں کو ایکسرسائز، ورزش اور خالی پیٹ جو ہے سیر کی طرف راغب کرنا چاہیے۔ اور میدے کی چیزیں، یہ جو جدید کھانے آ گئے ہیں، پروسیس فوڈز ہیں، فروزن فوڈز ہیں، فاسٹ فوڈز ہیں، کولڈ ڈرنکس ہیں، یا چائے، سگریٹ، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو ہماری ہڈیوں کی دشمن ہیں، جو ہمارے ہڈیوں کے نظام کو برباد کرتی ہیں۔ یہ ہمارے جسم میں جو جسم کی گروتھ ہے، جو اس کی نشو و نما ہے، اس میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ ہماری آپ سے اس ویلاگ کے ذریعے ایک ہی گزارش ہے کہ فطرت کو اپنائیں، فطری ماحول، فطری غذا اور فطری طرز زندگی اپنے آپ پہ بھی لاگو کریں، اپنے بچوں پہ بھی لاگو کریں۔ انشاءاللہ آج بھی ہم بہت سارے ایسے بدنی مسائل جن کا نہ جدید طب میں کوئی علاج ہے نہ کوئی قدیم ہے، وہ صرف ہماری غذا میں ہے، ہمارے طرز عمل میں ہے، ہمارے ماحول میں ہے۔ تو ناظرین، ہم قدرتی ماحول، قدرتی غذا اور فطری طرز زندگی اپنا کر اس طرح کے